बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िर सवाल से मैं हिकमत जंजुआ, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक। आपसे दरख्वास्त है, आपसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। नाज़रीन, पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर दोनों में एक जैसी सूरत हाल चल रही है। पाकिस्तान में 27 सितंबर आज के दिन पेशावर में जलसा है और इस जलसे में पाकिस्तान भर से कराची, पंजाब, सिंध, सरहद, कश्मीर, इधर से भी काफ़िले उसमें शिरकत के लिए जा रहे हैं। और फिर 29 सितंबर को आज़ाद कश्मीर के अंदर जिस तरह ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी ने कॉल की हुई है, जो उनके मुतालबात हैं 38 मुतालबात, उस पे एक जो राउंड था मुज़ाकरात का वो नाकाम हो चुका है और अभी वो कॉल बरकरार है, जिसमें पूरे मुल्क के अंदर शट डाउन भी है, पहिया जाम भी है और अवाम सड़कों पे होगी और एहतजाज होगा। गैर मुय्यन मुद्दत तक है। ये एहतजाज कितना बढ़ेगा, कितना पुरतशद्दुद होगा, कितना पुरअमन होगा, कितना कामयाब होगा, कितना नाकाम होगा, हुकूमत को इसमें से क्या हासिल होगा या अवामी एक्शन कमेटी को क्या हासिल होगा, ये तमाम वो सवालात हैं जो आने वाले वक्त में इनका जवाब मिलता रहेगा। वक्ती तजिया तबसरा करना बाद दफ़ा इसलिए भी मुश्किल हो जाता है कि तजिया या तबसरा वहाँ पर किया जाता है जहाँ पर कोई कानून आइन की अमलदारी हो और उस हिसाब से बंदा फिर देखता है कि रियासत की ये जिम्मेदारियाँ हैं, ये नहीं कर सकेगी, अवाम की ये वाली जिम्मेदारियाँ हैं और अवाम ये नहीं कर सकेगी। लेकिन हमारे यहाँ बदकिस्मती से गंगा उल्टी बहती है। यहाँ पर जो आइन कानून है या उसूल है, पॉलिसी है, जमहूरियत है, इंसानी हुकूक हैं, वो कहीं एक साइड पे रखे हुए हैं। बाकी अपनी अपनी मर्ज़ी का एमरजेंसी कोई भी ला लेकर आ सकते हैं। यहाँ सवाल ये भी पैदा होता है कि जो पहला राउंड अवामी एक्शन कमेटी का और जो मुज़ाकरात थे पाकिस्तान से जो वफ़द आया था उनके साथ और आज़ाद कश्मीर के भी 2 वज़रा थे, नाकाम हुआ। दोनों तरफ से भरपूर अपनी अपनी वजाहत की गई, लेकिन इसमें पाकिस्तान के जो वज़रा ने, जिन्होंने हस्ब रवायत बाद में जब मीडिया टॉक की तो उन्होंने ऐसा कहा, जी हमने इतने मुतालबात मान लिए थे और बाद में उन्होंने नाकाम किया, ये नहीं माना, वो नहीं माना। अफसोस इस बात का है कि इतने अगर वो ज़िम्मेदार शख्स थे तो कम से कम सच तो बोलें। उनका जो जैसे अमीर मकाम थे या उनके साथ दूसरे भी जो थे, उन्होंने अपने हिसाब से ये कहा जी कि हमने तो बड़ी कोशिश की लेकिन नाकाम हो गए। और इधर से अवामी एक्शन कमेटी ने भी कहा कि ये हमारे मुतालबात हैं। उसी दिन मीर नवाज़ ने शाम को मुज़फ़्फ़राबाद में जो ब्रीफिंग दी थी, खिताब किया, उसने कहा जी एक मुतालबा है, बताएं इसमें से कौन सा गलत है। लेकिन खैर ये तो यहाँ की रवायत है। अब दूसरी जो बात है वो ये है कि अभी एक हल्की सी उम्मीद की किरण कहीं न कहीं से सुलग रही है कि शायद के मुज़ाकरात का दूसरा दौर भी शुरू हो जाए, जो कि इस वक़्त बहुत कम चांस है, बहुत कम चांस है कि ऐसा हो, क्योंकि संजीदा जो है वो जब तक हुकूमत संजीदा नहीं होती उस वक़्त तक ये मुज़ाकरात के लिए कामयाबी का कोई रास्ता हमवार नहीं होता। जो शौकत नवाज़ मीर हैं उन्होंने बाकायदा कहा कि दरवाज़े खुले हैं, ये जो मुज़ाकरात हैं ये नाकाम नहीं हुए बल्कि तहत्तुल का शिकार हैं, हम फिर भी तैयार हैं, जो भी है, जो मुतालबात मंज़ूर होते हैं वो अलग हैं, जो नहीं होते उनके लिए हमें कोई सेटअप दिया जाए, कोई लाएअमल दिया जाए, कोई बताया जाए कि ये वाले जो रह गए हैं इनको हमने कैसे सेटल करना है या किस तरह से आने वाले दिनों में, आने वाले वक़्त में इनके साथ जो भी बात होगी करनी है। लेकिन ऐसी कोई बात की नहीं जाती। ये कहा जाता है जी कि ये आइन और कानून के अंदर है, ये हमारा इख्तियार नहीं है, ये ऐसे है। तो पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर में माज़रत के साथ जहाँ पे जब रियासत की बात आए तो आइन और कानून हो जाता है, और जब रियासत कोई खिलाफ वर्जी करे या अपना वज़ीर-ए-आज़म सेलेक्ट करना हो तो रात के 2 बजे 12 बजे भी कॉल करके 53 मेंबरान को जमा करके वन साइडेड वोट देकर सबको वो हुकूमत बना दी जाती है। उस वक़्त आइन का कोई अमल दखल नहीं होता। लेकिन है, चलें आगे बढ़ते हैं कि अगर ये मुज़ाकरात होते हैं तो फिर इसमें कामयाबी के चांस थोड़े से इसलिए बढ़ जाएंगे कि शायद कि दूसरा राउंड जो होगा दोनों तरफ से, अवामी एक्शन कमेटी की तरफ से भी और हुकूमत की तरफ से भी, कुछ न कुछ तो आखिर त्योहार तय होंगे या कुछ न कुछ तो ऐसी बात होगी जिसको बेस बनाकर ये जिसकी वजह से दोबारा से फॉर्मेलिटी से ही इस एहतजाज को रोकने के लिए, लेकिन मुज़ाकरात कामयाब करने के लिए ही किए जाएंगे। लेकिन अगर वो ना हुए तो उसके बाद फिर वही है जो होना है
اس دفعہ ریاست کہہ لیں، ریاست کیا کہیں، اس دفعہ پاکستان اور آزاد کشمیر دونوں بھرپور جو حکمران ہیں تیار ہیں۔ پاکستان سے ایف سی بھی آئی ہے، رینجرز بھی ہیں، دیگر پولیس بھی ہے، سول کپڑوں میں بھی بہت سے پولیس والے ڈنڈا بردار یہاں پہ موجود ہیں، اور وہ مسلسل آزاد کشمیر کے مختلف اضلاع کے اندر آ رہے ہیں۔ اس کا مطلب کہ معاملہ زیادہ خطرناک ہے۔ اور دوسری طرف جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے، ان کے جو شرکا ہیں، ان کے جو احتجاج کرنے والے ہیں، بندے ہیں، جوان ہیں، تاجر ہیں، جو بھی ہیں، وکلا ہیں، باقی سول سوسائٹی کے لوگ ہیں، وہ بھی کسی نہ کسی طرح سے آخر اپنے آپ کو تیار، مینٹلی تیار تو رکھیں گے، چاہے انہیں پتہ ہے کہ اگر اس لیول پہ بات آ گئی تو ہم نے کیسے ڈیفینس کرنا ہے یا اپنے آپ کو کیسے وہ کرنا ہے۔ اس میں یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر قیادت تو اس میں اس طرح سے نہیں ہے، لیکن چلیں جو بھی کور کمیٹی کے وہ ممبران جو کسی نہ کسی طرح سے لیڈ کرتے ہیں، اگر ان کو گرفتار کر دیا جائے پہلے تو کیا ہوگا؟ تو میرا جو ذاتی تجزیہ ہے یا اسسمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ گرفتار کرنا مشکل نہیں ہے، اور ریاست حکومت گرفتار کر سکتی ہے، لیکن گرفتاری کے بعد سنبھالنا مشکل ہے۔ پھر چلیں ادھر احتجاج نہ ہو، لیکن پھر ان کی رہائی کے لیے اس کے لیے وہ سلسلہ چلے گا۔ جو اصل میں پاکستان اور آزاد کشمیر کا ڈائنامک بہت چینج ہے۔ آزاد کشمیر میں اس طرح سے پولیس کامیاب نہیں ہو سکتی، پولیس اس سڑک کی حد تک ہے، یہاں پہاڑی علاقہ ہے، اوپر نیچے آگے پیچھے یہاں کے جو مقامی لوگ ہیں وہ بہت ایکسپرٹ ہیں، وہ اس چیز کو بڑی اچھی طرح سے ہینڈل کر لیتے ہیں۔ دوسرا بدقسمتی یہ ہے کہ چاہے پاکستان ہو یا آزاد کشمیر ہو، اس میں جو طاقتیں ہیں، جو ریاست ہے، جو جمہوریت اپنے آپ کو کہتی ہے، جو عوام کے نمائندے کہتے ہیں، ان کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے ڈنڈے کے زور پر اپنی طاقت کو قائم رکھا جائے، اور پھر اس طاقت کو برقرار رکھتے ہوئے وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی ریٹ کو رکھیں۔ ریٹ کا مطلب یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی غیر قانونی غیر آئینی کام ہو رہا ہے، مسئلہ صرف یہ ہے کہ اس وقت جو چارٹر آف ڈیمانڈ ہے اس میں موسٹلی 2 4 6 ایسے مطالبات ہیں جو بہت بری طرح سے بیوروکریسی کی دم پہ پاؤں ہے، کیونکہ اس میں مراحت کی بات ہے، تو مراد بالکل صحیح بات ہے۔ یہاں پر کئی لاکھ، 20 20 30 30 25 25 لاکھ سیلریاں لینے والے ججز ہیں، بیوروکریٹس ہیں، حکومت کے نمائندے ہیں، کروڑوں کے حساب سے کرپشن کرنے والے امراط ہیں، وی آئی پی گاڑیاں، پروٹوکول ان کا وہ چل رہا ہوتا ہے، اور ایک بیوروکریٹس کے نیچے جو سٹاف کام کرتا ہے وہ 6 سے 7 بندے کام کر رہے ہیں، اس سے بھی زیادہ ہیں، ان کے اوپر بھی لاکھوں کروڑوں کے حساب سے خرچے آتے ہیں، ان کی لائف ٹائم رات ہیں، اس کے بدلے میں ملتا کیا ہے؟ نہ یہاں پہ رول آف لا ہے، نہ یہاں پہ قانون ہے، نہ یہاں پہ عدلیہ کا کوئی اس طرح سے ایکٹیو رول ہے۔ یہاں پہ ہاسپٹل کے اندر جو صحت کی صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے، تعلیم کی ہے، مہنگائی ہے، 2 نمبری ہے، کرپشن ہے۔ تو عدلیہ کا کام کیا ہے؟ ججز کا کام کیا ہے؟ کیا وہ صرف یہی ہے کہ تنویر ریاض جیسے بندوں پہ الزام لگے تو اسے ہٹا دینا، دوسرے کو کر دینا، اس پہ کیس بنا دینا، اس پہ اوپر، بس یہی عدلیہ کا کام رہ گیا؟ عدلیہ کا کام ہے عوام کو انصاف دینا، اور اس انصاف و حق و سچ کے بدلے میں انہیں لاکھوں کروڑوں کے حساب سے مراتیں ملتی ہیں۔ لیکن یہاں پر الٹ یہ ہے کہ ان ججز کو مراتیں صرف اس لیے دی جاتی ہیں کہ آپ نے بوقت ضرورت آپ نے ہمارا ساتھ دینا ہے، اور عوام کو کیڑے مکوڑے کہہ کے، راک ایجنٹ کہہ کے، انڈیا کی فنڈنگ کا کہہ کے انہیں کچل دینا ہے، اور انہیں ان پہ کیس بنانے ہیں۔ ابھی آج کا دن ہے، آج 23 ستمبر ہے، اور کل 28 ہے، منڈے تک دیکھتے ہیں۔ ابھی کل کا دن ہے، اگر کوئی راستہ نکلتا ہے تو اچھی بات ہے، نہیں نکلتا تو پھر سب کے لیے پریشانی ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے کہ جب پھر سر پہ آتی ہے، جب پھر ریاست اور عوام جب اپنے حقوق کے لیے نکلتی ہے تو پھر اس میں نفع نقصان نہیں دیکھا جاتا۔ باقی آج پشاور کے اندر کے پی کے اندر تحریک انصاف کا جلسہ ہے، دیکھتے ہیں کس حد تک کامیاب ہوتا ہے، کیونکہ لگتا اس لیے نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی ساری قیادت کمپرومائز ہے، عمران خان جیل میں ہے، جو بولنے والے ہیں وہ بند ہیں، جو قیادت کرنے والے ہیں وہ بند ہیں، باقی موجیں ہی موجیں ہیں فارم 47 کی، اور پھر پاکستان کا مکمل طور پر سودا کرنے کے لیے ساری قیادت امریکہ ٹرمپ کے پوجا کر رہی ہے، ان کے پیچھے لگی ہوئی ہے۔ باقی پھر دیکھتے ہیں کہ آنے والا وقت اس ملک کے لیے، اس خطے کے لیے، اس عوام کے لیے کیسا رہے گا۔ ایک بار جو